बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने कुछ रोज़ पहले आपको एक लेक्चर में ये बात बताई थी कि व्हाट आर द वेज़ टू बिकम अ डोमिनेंट लॉयर। एक कामयाब वकील बनने के लिए क्या बातें ज़रूरी होती हैं, वो मैंने आपको लास्ट टाइम भी कुछ उसकी टिप्स दी थी। आज मैं उसमें थोड़ा सा एडिशन करने लगा हूँ, क्योंकि ये इंतहाई ज़रूरी है कि एक सक्सेसफुल और कामयाब वकील बनने के लिए और क्या क्या कुछ आप कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो आज आप एक बात ज़हन में रखें कि जब भी आप किसी केस को लेते हैं और आप किसी क्लाइंट के साथ राब्ते में जाते हैं, तो सबसे अहम बात होती है कि हाउ डू यू अंडरस्टैंड हिज केस। उस क्लाइंट को पूरा राइट दें, उस क्लाइंट को पूरा मौका दें कि वो आपको अपनी बात जो है वो पूरी एक्सप्लेन करे, और आप थोड़े से थोड़े टाइम में उसके केस को समझने की कोशिश करें। और जब आप उसका केस समझ जाएं तो वहाँ पे रुक जाएं और वहाँ पे अपने क्लाइंट के साथ अपनी जो फ़ीस है, पूरी फ़ीस, मुकम्मल फ़ीस, वो आप तय कर लें। और उस फ़ीस को तय करने में आप वहाँ भी कुछ बातें ज़हन में रखें कि एक तो आप क्लाइंट के साथ टोटल फ़ी तय करें, जो भी केस की फ़ीस हो। कभी ये ना कहें कि कुछ पैसे अभी आप दे दो तो फिर हम चलते रहेंगे। एक बार आपने क्लाइंट के साथ फ़ी तय कर ली, उसके बाद अपना फ़ी मेमोरेंडम निकालें, जो एक टाइप फ़ी मेमोरेंडम होता है। उसमें आप उसके साथ जो भी शराइत आपने अपनी फ़ी की तय की हैं, आप उसको मेंशन करें। उसके बाद उसको खुद साइन करें, फिर उसके सिग्नेचर्स लें और हमेशा के लिए उस फ़ी के चैप्टर को बंद कर दें। और जो एडवांस लेना है वो आप फ़ी ले लें, और उसके बाद तय कर लें कि इतनी देर में, इतने अरसे में आप बाकी के पैसे देंगे। और साथ में एक बहुत अहम बात तय कर लें कि इसमें मेरे क्लर्क के पैसे भी शामिल हैं, इसमें मेरे केस के एक्सपेंसेस भी शामिल हैं, और उसके बाद क्लाइंट की जेब की तरफ कभी भी नहीं देखना। वो आपकी वकालत का पहला असूल है कि आप किस क्लास के वकील हैं। और इसमें एक अहम बात और आपको मैं बता दूं कि जिस वक्त आप अपनी फ़ी तय करते हैं, तो अक्सर ऐसा होता है कि इधर आपने फ़ी तय की, इधर आपने केस लिया, बाहर जाते साथ पार्टीज़ का आपस में एग्रीमेंट हो गया, तो क्लाइंट फिर आपको आपकी फ़ी नहीं देता। तो एक कामयाब वकील होने के लिए आप पहले अपने क्लाइंट के साथ ये बात तय कर लें कि अगर मेरे दफ्तर के बाहर जाके आपका एग्रीमेंट हो गया तो आप पाबंद हैं पूरी फ़ी देने पे, और मैं पाबंद हूँ आपका पूरा केस लड़ने पे। ये जितनी देर भी ये केस ले जाए वो केस मेरा है। तो ये एक अहम बात है जो मैंने आज आपको बताई। कामयाबी के लिए ये कुछ बातें बहुत ज़रूरी हैं। उसके बाद आप कभी अपने क्लाइंट का जो केस है, प्रॉपर्टी का ख़ास तौर पे, कभी भी फ़ी के अलावा प्रॉपर्टी के केस को कभी तय ना करें। कभी यह ना कहें कि मैं इतनी ज़मीन बीच में से मैं लूँगा, या इतनी दुकानें मेरी होंगी, या इतनी चीज़ें मेरी होंगी, और मेरी फ़ी जो है बिल्कुल थोड़ी सी आप मुझे बेशक दे दें, जब आपके केस का फ़ैसला हो जाएगा तो मैं तब आपसे बाकी फ़ी कभी भी नहीं। क्लाइंट की प्रॉपर्टी उसकी, क्लाइंट की दुकानें उसकी, क्लाइंट की हर चीज़ उसकी। आपका सिर्फ वो जो आपने अपनी फ़ी में तय कर लिया है, वो 10 लाख है, वो 20 लाख है, वो 50 लाख है, वो 10 मिलियन है, वो कुछ भी है, दैट इज ओनली योर फी। उसके बाद क्लाइंट की प्रॉपर्टी चाहे 10 अरब रुपये की है, वो दैट गोज टू द क्लाइंट। उसका वकील के साथ कतन भी कोई ताल्लुक नहीं है। कभी भी ये नहीं कहें क्लाइंट को कि जनाब मैं हर सूरत में ये केस जीत के दूंगा, अगर मैंने ये केस ना जीता तो मैं आपके पैसे वापस कर दूंगा। तो ये हल्के होने की निशानी होती है। ये इस तरह का जो कंडक्ट है, दैट इज़ नॉट वेरी फेयर ऑन द पार्ट ऑफ द लॉयर। तो मैं ये आपको दो बातें ये अहम थी, मैंने आपको बताई। उसके बाद हमेशा अपने क्लाइंट से पहले आप अदालत के अंदर पहुंचें। बहुत ही खुशी महसूस करेगा आपका क्लाइंट जब आप अदालत में उससे पहले जाएंगे। ही विल हैव टू से नथिंग एल्स टू यू एक्सेप्ट वो आपकी तारीफ करेगा। तो ये बात भी बहुत अहम है। उसके बाद कभी पुलिस स्टेशंस में जाने की फीस नहीं लें। कभी अपने क्लाइंट के लिए क्लाइंट के साथ पुलिस स्टेशंस में नहीं जाएं। कभी पुलिस की इन्वेस्टिगेशन टीम्स के सामने नहीं जाएं। वकील का काम नहीं है पुलिस के एसएचओस के सामने जाके खड़ा होना, या पुलिस के किसी भी ऑफिशियल व्हाटसोएवर
جتنا بھی ہائی رینک پولیس آفیسر ہو، آپ کلائنٹ کے لیے اس کے پاس، ہاں آپ کا پرسنل اگر کوئی ایشو ہے سو یو کین گو اینی ویئر، بٹ یو کین ناٹ گو ٹو پولیس آفیسر فار دی سیک آف یور کلائنٹ، اور اس کی یعنی فیس طے کر کے کبھی بھی اندر نہیں جائیں کہ جی میں تھانے کی بھی فیس لیتا ہوں اور میں اس کی بھی میں آپ کے ساتھ وہاں تک جاؤں گا، خاص طور پہ مرڈر کیسز کے اندر جی میں تفتیش میں ساتھ جاؤں گا. ناٹ ایٹ آل. یو آر اونلی ریپرزینٹنگ یور کلائنٹ ان دا کورٹ. آپ صرف عدالت کی حد تک اس کے وکیل ہیں. آپ اس کے علاوہ کسی جگہ پہ ہاں اس کو ایڈوائس دیں، جب اس کو ایڈوائس چاہیے آپ اس کو ایڈوائس دیں، بٹ یو شوڈ نیور ایور ٹیک منی فار گوئنگ ان ٹو دی پولیس اسٹیشنز. اس کے بعد یہ کلائنٹ اور وکیل کا رشتہ بالکل ڈاکٹر اور مریض کا رشتہ ہے. جو کلائنٹ ہے وہ آپ کے لیے اپنا سب کچھ کھول کے اپنے وکیل کے آگے رکھ دیتا ہے. کبھی اس کی اس کانفیڈنس کو شیٹر نہیں کریں. کبھی اس کا دیا ہوا کوئی چیز آپ کو، کاغذ، کوئی راز، کوئی ایسی چیز جو آپ سمجھیں کہ وہ کلائنٹ کے لیے بہت اہم ہے، اس کو کبھی بھی اس کے کانفیڈنس کو شیک نہیں کریں، کسی کو وہ چیز نہیں دیں. اور اس سے کلائنٹ کا اور آپ کا رشتہ جو ہے، اور ہمیشہ اپنے کلائنٹ کو ایڈوائس دیں. اس کو جب بھی کسی خاص ایڈوائس کی ضرورت ہے، کبھی یہ نہیں کہیں مجھے فون نہیں کرنا، مجھ سے بات نہیں کرنا. ناٹ ایٹ آل. اس کو ایڈوائس دیں. اس کے بعد میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ آپ کا کلائنٹ آپ کو ریٹ کر رہا ہوتا ہے، آپ کو نمبر دے رہا ہوتا ہے، اور وہ جو نمبر ہوتے ہیں وہ آپ کے پوٹینشیل اور آپ کی کیپیبلٹی کے مطابق ہوتے ہیں. کلائنٹ از ویری انٹیلیجنٹ. وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میں نے فیس تو دی 1 لاکھ روپیہ، تو میں تو باتیں اب تک پوچھ چکا ہوں 50 اپنے وکیل سے. تو وہ ہی ڈزنٹ وش دیٹ یو شوڈ بی ان کانٹیکٹ ود ہم آل دا ٹائم. تو اس لیے آپ کے پوٹینشیل کے مطابق کلائنٹ آپ کو ریٹ کر رہا ہوتا ہے. اس کی جو ریٹنگ ہے اس کو اوپر سے اوپر لے کے جائیں. اس کے بعد ایک سب سے اہم بات میں آپ کو بتا دوں، کبھی بھی سرکاری وکیل کے نام پہ نیور ٹیک منی. کبھی کورٹ سٹاف کے نام پہ نیور ٹیک منی. کبھی کسی کے بھی نام کے اوپر نیور ٹیک منی فرام یور کلائنٹ. کلائنٹ اور آپ کا اتنا ایمانداری کا رشتہ ہونا چاہیے کہ کبھی آپ کا اور آپ کے کلائنٹ کے درمیان کوئی اختلاف نہیں آنا چاہیے. آپ کا کلائنٹ جب آپ کے سامنے آئے، ہی شوڈ فیل دیٹ آئی ایم کمنگ بفور سچ اے پرسن کہ جو انتہائی ایماندار ہے، انتہائی کیپیبل ہے، انتہائی انٹیلیجنٹ ہے، اور مجھے اس طرح سے پروٹیکٹ کرے گا جس طرح سے ڈاکٹر مریض کی جان بچا لیتا ہے، اسی طرح ایک وکیل بھی اپنے کلائنٹ کی جان ہی بچاتا ہے. تو اس لیے میں آپ کو یہ باتیں جو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، یہ میرے پرسنل ایکسپیرینس کی ہیں کہ آپ جتنی ایمانداری سے، جتنی پوٹینشیل کے ساتھ، جتنی خوبصورتی سے اس کا کیس پلیڈ کریں گے، آرگیو کریں گے کورٹ کے اندر، اتنی ہی زیادہ آپ کی ریپوٹیشن بنے گی. کسی بات پہ توجہ نہیں دیں، صرف اور صرف ایمانداری پہ، اپنی کیپیبلٹیز بڑھانے پہ، اپنے خوبصورت انداز پہ، اور یہ ثابت کرنے پہ کہ ایک سکسیسفل وکیل جو ہے وہ کبھی بے ایمانی نہیں کرتا، وہ کبھی دھوکہ نہیں دیتا، وہ کبھی اپنے کلائنٹ کو نقصان نہیں پہنچاتا، وہ کبھی اپنے کلائنٹ سے الجھتا نہیں ہے، وہ کبھی اپنے کلائنٹ کی کہیں پہ انسلٹ نہیں ہونے دیتا. اور ایک سب سے آخر میں بات بتا دوں، اپنے کلائنٹ کے لیے ہمیشہ اس کے انٹرسٹ کے لیے آپ کو جو بھی کچھ کرنا پڑے آپ کریں. آپ کو کورٹ میں کسی حد تک جا کے کیس کو آرگیو کرنا پڑے، آپ کو کتنا ہی کیس کو بلنٹلی لڑنا پڑے، آپ کیس کو لڑیں، ہمیشہ کامیابی آپ کی ہوگی. تو میں کچھ باتیں یہ ایسی ہیں کہ جو وقت کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں گا میرے پرسنل ایکسپیرینس سے. If I am standing right today at some place, the only reason is that I have learned all these things. تو اسی لیے میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر رہا ہوں. آپ بہت ہی کامیاب وکیل بنیں گے یہ ان کچھ باتوں پہ عمل کرتے چلے جائیں. انشاءاللہ میں اور بھی باتیں آپ سے شیئر کروں گا. تھینک یو ویری مچ.